बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर तौसीफ। जैसे कि आपको पहले भी देख है कि आप होम्योपैथी की मैं वीडियोस अपलोड कर रहा हूं, आप देख भी रहे हैं। राजी बात है, वो चलेगी। एक सीरीज़ है बहुत लंबी, इसमें मैंने काफ़ी अर्से से जो काम किए हैं आपके साथ शेयर करता आ रहा हूँ। अभी मैंने पिछले दिनों में आपके साथ शेयर की थी, तकरीबन कोई 25 मेडिसिन शेयर की थी, जो एमरजेंसी 26 थी मेरे ख्याल में, जो कि एमरजेंसी किट बनाने के लिए थी। अब जो एमरजेंसी किट जो बनानी है वो तो मैंने आपको दवाइयाँ बता दी सारी, उसमें लिखवा भी दी मैंने आपको, लेकिन उसके साथ जो उसकी लिस्ट है वो है तकरीबन 7 सफ़ों की, जिन पे कि उनका तरीका इस्तेमाल लिखा हुआ है, सिर्फ उन 26 दवाइयों का हर किस्म के मर्ज़ के लिए। अब वो मैं उसको सोच रहा था कि मैं वो आपको बताना शुरू करूँ, वो तो मुझे लग रहा है उसमें फिर 8-10 वीडियो बनेंगी तो फालतू टाइम नहीं ज़ाया करना चाहिए। तो मैं सोच रहा हूँ कि उसको मैं किस तरीके से उसको प्रिंट आउट उसका निकाल के उनको लिख के तो मैं आपको इधर शेयर कर लूँ आपके साथ, यूट्यूब पे डायरेक्ट शेयर कर लूँ आपके साथ कि ये तरीके इस्तेमाल है, वो आपको 5 सफ़े मिल जाए इस्तेमाल के, जिस तरीके से कि आपने उसको इस्तेमाल करना है। अच्छा, अब ये जो आज की वीडियो है, जो मैं आया हूँ दरमियान में अचानक मुझे हुआ, सबसे पहले जो मैंने आपको किट बताई थी, फिर मैंने आपको बताया था मैंने अपने पर्सनल एक्सपीरियंस, अपने ज़ाती तजुर्बात इकट्ठे करने शुरू किए। ये तकरीबन ना, ये किताब है, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये 15 साल पुरानी एक नोटबुक है ये, जिसमें कि मैंने अपने ज़ाती तजुर्बात, जो जो मैंने इस्तेमाल की मेडिसन, जो जो मैंने इसमें इस्तेमाल किया, वो सब इसमें शामिल है। मतलब है कि ये मैं हैरान, और मैं मतलब ये भी इसमें थोड़ी सुस्ती में कहूँगा कि 15 साल में मैं अभी तक सिर्फ मेरा ख्याल में कोई 40 या 42 हेडिंग्स पूरी कर चुका हूँ अमराज की, और उसके अलावा भी तकरीबन मुझे जहन में 30-32 और हैं जो मैंने हेडिंग की हुई है, लेकिन वो अभी तक वो चिटों पर उन चीज़ों पर मौजूद हैं जिनको कि मैंने इसमें लेके आना है। उसके बाद ये किताब मैंने प्रिंट आउट भी करवानी है इंशाअल्लाह। तो इसमें मैंने बड़ा काम किया इस बुक के ऊपर। जो जो भी मेरे जहन में आता, जो चीज़ आती, जो मैं इस्तेमाल करता मेडिसन, जो जिससे कि मैं समझता कि फिर जो जिन दवाइयों में मैं बहुत कामयाबी मैंने देखी है, उन दवाइयों को मैं इसमें लेके आया। ये मेरी ज़ाती दवाइयाँ हैं, जो भी आपको मैं लिखवाऊँगा या आपको बताया करूँगा, वो मेरी ज़ाती इस्तेमाल की दवाइयाँ हैं जो मैंने इस्तेमाल की हैं यहाँ बैठ के। अब यानी कि तो आप 100 किताबें को आप बताया मैंने कितनी बुक्स हैं, मैं आपको किसी दिन दिखाऊँगा सारी आप बुक्स हैं। अब किसी बुक को उठा के शुरू करूँ तो मेरे ख्याल में 100 तो वैसी चीज़ें बन जाएंगी उसके अंदर चीज़ें बनानी, लेकिन इसमें सिर्फ़ और सिर्फ वो चीज़ें मैं आपको बताऊँगा जो कि मेरे ज़ाती इस्तेमाल में आई और मैंने उनसे 80 से 90% फ़ायदा उठाया, तो वो चीज़ें इसमें शामिल हैं। इसके बनाने का तरीका भी बड़ा अच्छा था। मैंने जो बनाई किताब, ये थोड़ी सी डिफरेंट तरीके से मैंने बनाई थी ये वाली बुक। इसमें मैंने सबसे पहला काम तो ये किया था कि मिसाल दे दें, आप किसी भी एक मर्ज़ की मिसाल दे देते हैं हम कि जिस तरह के अभी रिक्वेस्ट मुझे काफ़ी आ रही हैं इस्तेमाल की और इस तरह करके चीज़ की, तो मैंने किसी भी जो मर्ज़ है ना, उसमें जो चीज़ें इस्तेमाल होती हैं, इस्तेमाल करनी चाहिए हमें, वो मैंने सारी इसमें दर्ज की हैं। अब वो क्या हैं, वो मैंने स्टार्ट अच्छे तरीके से मैंने ये किया है कि मैंने सबसे पहले मदर टिंचर्स, कि इस बीमारी के अंदर जो मदर टिंचर यूज़ होते हैं, क्यू जिसके आगे निशान बना होता है, या मदर टिंचर एमटी इसको बोलते हैं। तो मैंने इसमें सबसे पहले ना मदर टिंचर जो हैं वो मैंने इसमें शामिल किए कि जी इसमें आप ये वाले मदर टिंचर इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद मैंने इसके अंदर आके दूसरी चीज़ मैंने की, जो मैंने कहा कि अच्छा इसके बाद जो होम्योपैथी की जो मेडिसिन हैं, आई मीन दे आर इन पोटेंसीज 30 में 200 में जिसमें भी हैं, फिर मैंने आपको मेन बड़ी 5 या 4 या 5 दवाइयाँ जो उस मर्ज़ की सबसे बड़ी दवाइयाँ हैं वो मैंने उसमें लिखी हैं मैंने। फिर उसके बाद मैंने उसमें फार्मूलेशन में आया, जो कि मैंने 15 साल तभी मैंने ये बुक लिखनी शुरू की थी जब मैं फार्मूलेशन पे आया था। सिंगल रेमेडी इसका मतलब ये है कि जो मैंने आपको पहले बताया होम्योपैथी की जो मेडिसिन हैं, दे आर दी सिंगल रेमेडीज, जो मैं आपको पहले बताऊँगा वो आएंगी। फिर उसके बाद नंबर 2 पे आ जाती है फार्मूलेशन, जो फिर मैंने की मिक्स की दवाइयाँ, कौन किसकी हेल्पिंग मेडिसिन है, कौन किसकी अगेंस्ट है, कौन किसके इस तरह मुतदाद है आपस में एक दूसरे के। फिर मैंने वो बनानी शुरू की, वो फार्मूलेशन। फिर उसमें जो फार्मूलेशन बहुत कामयाब हुई, वो मैंने फिर इसमें लिखनी शुरू की कि ये फार्मूला सबसे अच्छा है। उसमें 3 या 4 या कई मतलब तकरीबन मैंने 3 ही रखी हैं, 4 भी की हैं मैंने कई जगहों पे। तो उन मेडिसिन को मैंने मिला के जब दिया है तो उसके भी बहुत अच्छे से, तो मैंने फिर वो फार्मूले भी दे दिए हैं इसमें नीचे दिए हैं कि ये फार्मूला इसका सबसे अच्छा इसमें इस्तेमाल होता है। उसके बाद मैंने इसमें जो दूसरी एक और बड़ी चीज़ जो है वो मैंने की इसमें बायोकेमिक, जो हमारी होम्योपैथी की ब्रांच है 12 टिश्यू सार्ट्स, मैंने पहले भी जिक्र किया हुआ है इसका।
پھر میں نے آسانی کے لیے وہ بھی لکھا ہے کہ اس کا سب سے بڑا ٹیشو سالٹ کون سا ہے جو آپ کو اس مرض میں سب سے اچھا ٹیشو سالٹ جو اس کے لیے بہت فائدہ مند مریض کے لیے ہو سکتا ہے وہ کون سا. اگر آپ نے خالی بایو کیمی کی جو لوگ پریکٹس کرتے ہیں وہ ان کے لیے بھی میں نے بایو کیمی کا بھی لکھ دیا کہ اس کا ٹیشو سالٹ یہ بنتا ہے. ہاں اس میں بھی میں نے فارمولے بھی بنائے ہیں, اس کے بھی وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس میں بھی کہ آپ پیس کے اور ان کو ملا کے بھی دے سکتے ہیں ایک دوسرے کی. اور ٹیبلٹس ہوتی ہیں ان کی گولیاں بنی جاتی ہیں. لیکوڈ کے بارے میں نے پہلے بتایا تھا کہ وہ اتنا کامیاب نہیں ہوئی, میں نے منگوائی تھی ڈالی ساس سے منگوائی تھی, کامیاب نہیں ہوئی اتنی زیادہ وہ, کیونکہ وہ لیکوڈ میں بایو کیمک نے کم کام کیا جتنا کہ پاؤڈر فارم میں یا وہ جو ٹیبلٹس ان کی بن کے آتی ہیں اس میں انہوں نے بہت اچھا کام دکھایا. تو وہ بھی فارمولیشن بھی آپ کو بتاؤں گا. اس کے علاوہ پھر اس کے بعد میں نے اس میں ایک اور کام کیا, یہ جو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا, یہ میرے پیچھے ہی ہے, یہ جو مین ہے یہ ڈالی ساس کی جیمو تھراپی, کہ جیمو تھراپی کے اندر کون کون سی میڈیسنز ہیں جو کہ آپ اس مرض میں استعمال کر سکتے ہیں. جیمو تھراپی بیسیکلی ایکسپیکٹورنٹ بھی تھی اور بڑی اچھی دوائیاں تھیں, ان کی ڈوزز بھی انہوں نے بڑی اچھی بنائی. یہ بھی ہومیوپیتھی میں شامل کی گئی فرانس کی طرف سے. وہ اس لیے کہ جب انہوں نے بنائی تو انہوں نے اس کے جو خوراک ہے اس کی وہ انہوں نے بڑی زبردست کی. اب یہ ہم کہتے ہیں کہ دن میں 3 دفعہ 5 بند قطرے دن میں 3 دفعہ لے لو یا 2 قطرے زبان پہ ٹپکا لو, یا ہم یہ سمجھا. اس کی جو جیمو تھراپی کی سب سے اچھی بات جو مجھے بھی اچھی لگی, میں نے استعمال کی کافی عرصہ, لیکن میں نے دیکھا کہ لوگوں نے اس کی طرف کم توجہ دی ہے اور اوور آل یہ مارکیٹ میں بھی بڑی کم استعمال ہوئی. لیکن اس کا اپنی جگہ افیکٹونیس ہے اس کی بھی. اس میں سب سے بڑی اچھی بات یہ اس کی خوراک, اس کی 50 قطرے یا 60 قطرے ایک ہی وقت میں ایک دن میں لینے ہوتے تھے سر, ایک دفعہ. سو دیٹ از ایزی. آپ ایک ہی دفعہ لیتے ہیں اور ایک ہی دفعہ آپ فارغ ہوئے تھے کہ یار یہ کیا, یہ صبح دوپہر شام رات ہو گئی جی, 5 دفعہ لے لو 6 دفعہ لے لو. بہرحال ان کی ایک اچھی بات ہے, ان کی میرے خیال میں کوئی 60 میڈیسنس ہیں ان کی, ہاں 60 میڈیسنس ہوں گی ان کی, تقریباً ان کی 60 دوائیاں علیحدہ آ گئیں, بہت اچھی ہیں, وہ بھی استعمال کریں. اس کے بعد میں نے اپنے اسی ہی بک میں جو اس میں ایک جو مرض ہے, مطلب اس کی جب میں ڈیٹیل میں گیا ہوں, پہلے ایم ٹی, پھر بایو, پھر ہومیوپیتھی, پھر فارمولیشن, پھر میں نے اس کے نیچے بایو کیمک, پھر یہ اس طرح کرتا ہوا جب میں نیچے آیا ہوں تو میں نے جیمو تھراپی کے بعد جو ہے نا سب سے اچھی ایک اور جو میں نے بات سوچی وہ تھی ڈائٹ. کیونکہ میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ خوراک بہت زیادہ اثر ڈالتی ہے آپ کی صحت کے اوپر, آپ کے امراض کے اوپر, آپ کے مرض پہ, آپ کے ہر چیز پہ خوراک کا بہت بڑا دخل ہے. خوراک کی ہی وجہ سے اکثر ہم زیادہ تر بیمار ہوتے ہیں. تو وہ بھی میں نے خوراک بھی اس میں شامل کر دی ہے, تو کہ آپ اس سے بیماری میں یہ چیزیں ضرور کھائیں اور ان چیزوں کو ایوائڈ کریں. تو وہ اس سے بھی آپ کو بڑا فرق محسوس ہوگا اور بڑا آپ کو ڈیفینیٹلی اس جو بھی مرض آپ کا چل رہا ہے اس میں آپ کو اس کا افاقہ زیادہ جلدی محسوس ہونے لگ جائے گا اگر آپ اپنی خوراک کو بھی ساتھ میں ٹھیک کر لیں گے. اب یہ جو کتاب بھی لکھنے کا مقصد تھا کہ ہاتھ سے لکھی ہوئی ہے, میں نے اپنے ہاتھ سے ہر چیز لکھتا ہوں ہاتھ سے. یہ بھی میں نے کیوں کیا تھا کہ بہت پہلے میں نے کمپیوٹر پہ کام کیا تھا تو میں لکھ لیتا تھا ہر چیز کو کمپیوٹر پہ ٹائپ کر کے لکھتا رہتا تھا. پھر ایک دفعہ تقریباً کو 3-4 سال بعد سڈنلی وہ جو ہوتا ہے ہمیشہ کوئی لائٹ فیلئر تھا, پتہ نہیں کیا تھا, تو میری ہارڈ ڈرائیو سڑ گئی, تو میرا وہ سارا ریکارڈ میرا ختم ہو گیا میرے سے. تو یہ اس کے بعد سے میں نے کبھی بھی کمپیوٹر کے اوپر بھروسہ نہیں کیا. اب میری ہر فائل, ایون پیشنٹس کا ریکارڈ, ہر چیز میں ہاتھ سے کرتا ہوں, میں ہاتھ سے لکھتا ہوں, ہاتھ سے کرتا ہوں اور ہاتھ ہی سے اپنا ریکارڈ پورا مینٹین کرتا ہوں. اور اسی لیے میں نے پھر یہ بھی ہاتھ سے لکھنی شروع کی. میں نے کہا یہ بھی میں کیوں لکھوں کئی جگہ, یہ بھی نہ خراب ہونے لگ جائے اور میرا یہ بھی جو ہے میرا اتنا بڑا ریکارڈ جو ماشاء اللہ اتنی محنت میں نے کی ہے یہ بھی ضائع نہ ہو. تو میں اس کو اپنے ہاتھ سے لکھتا گیا لے آیا ہوں. اب اس کی میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا, مختلف امراض اور اس کے بارے میں تفصیل اور اس کے بارے میں سب کچھ بتاتا رہوں گا آپ کو. اس سے یہ ہوگا کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو آسانی سے ایک چیز سمجھ آ جائے گی کہ آپ نے مدر ٹنکچر یوز کرنا ہے تو آپ فلاں ٹنکچر یوز کر لیں, آپ نے کوئی اور چیز یوز کرنے چاہ رہے ہیں کہ کیمو تھراپی یا میڈیسن آپ نے خالی یوز کرنی ہے وہ یوز کر لیں. تو وہ میں آپ کو انشاءاللہ وقت کے ساتھ ساتھ جب آپ شروع کروں گا تو اس کے بعد بتاتا رہتا ہوں گا میں انشاءاللہ آپ کو. اس کے علاوہ آنے والی ویڈیوز میں آپ کو یہ امراض اور اس کے بارے میں شروع کر دوں گا. تو کائنڈلی اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو سبسکرائب کیجیے گا اور اس کے بعد آنے والی ویڈیوز میں میرا انتظار کریں. انشاءاللہ میں جلد حاضر ہوں گا. اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.